अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल इकराज मॉर्बिड टेल। थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट। इतना सारा प्यार देने के लिए मुझे आइडिया नहीं था। बहुत सारे लोगों ने मुझे स्टोरी भेजी, ऑफ कोर्स मेरे रिलेटिव्स में और बहुत सारे फ्रेंड्स ने। और आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाऊंगी जिसका हकीकत से तो कोई ताल्लुक़ नहीं है, बट ऐसा कहा जाता है कि इस तरह की एक कोई कहानी थी, तो वो बहुत इंटरेस्टिंग है जो कि मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। तो लेट्स स्टार्ट। तो कहानी कुछ इस तरह से है कि एक बहुत छोटा सा गांव होता है जहाँ पे एक कपल होता है जिसका नाम उसके हस्बैंड का नाम होता है रफ़ीक और उसकी वाइफ का नाम होता है ज़ैनब। वो बहुत गरीब होते हैं और जंगल में कुछ लकड़ियाँ वगैरह काट के अपना गुजारा किया करते हैं। और इस कहानी की बहुत सारी चर्चा है उस गांव में। एक बहुत छोटा सा गांव है जहाँ पे ये कहानी अभी तक इसकी स्टोरी सुनाई जाती हैं। तो उसमें ये होता है कि एक दिन वो लोग जाते हैं और दरख्त की ये जो लकड़ी होती है वो काट रहे होते हैं, तो एक स्टॉर्म आ जाता है। एक स्टॉर्म आने की वजह से उस दरख्त की जो पूरा दरख्त टाइप का वो जो एक लंबी शाख होती है वो गिर जाती है उसकी वाइफ के हाथ पर, और उसकी वाइफ का हाथ जो है वो स्टक हो जाता है उस लकड़ के नीचे। तो वो बहुत ट्राई करता है उसका हस्बैंड उसे निकालने के लिए, और तूफ़ान बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता जा रहा होता है। रात अंधेरी होती जा रही होती है, और आपको पता है पहले ज़माने में गांव में इस तरह से इतनी देर तक बाहर नहीं रहा जाता था, और ख़ास तौर पे तूफ़ान के टाइम में बहुत ख़तरा होता था। तो उसका हस्बैंड डर जाता है क्योंकि वो उसका हाथ निकल नहीं रहा होता। तो उसको वो बोलता है कि सॉरी, मुझे तुम्हारा हाथ काटना पड़ेगा, क्योंकि ब्लड बहुत ज़्यादा निकल रहा होता है और वो चीज़ वो नहीं उठा पाता है, मतलब इतना भारी होता है, और मदद के लिए भी नहीं बुला सकता। जब तक वो बुलाता तो शायद वो नहीं बचती। तो उसकी जान बचाने के लिए वो ऐसा करता है कि उसका हाथ काट देता है। अब काफ़ी दिन गुजर जाते हैं और उसकी बीवी जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि उसका हाथ नहीं है। ऑफ कोर्स एक औरत के लिए एक बहुत बड़ी बात होती है। तो उसमें उसका हस्बैंड जो है वो देखता है कि मेरी बीवी परेशान है, तो वो एक लकड़ी का हाथ बनाने की कोशिश करता है, और ये कोशिश करता है कि वो उसको खुश करे, और ये ऐसा है। तो वो बिल्कुल सैड होती है, वो अपने बिस्तर से भी उठती नहीं है। और फिर वो कहती है कि एक काम करो, तुम मेरे पुराने घर पे जाओ, मेरे अब्बू के पास कुछ सोना है। तो वो उसने आज तक अपने हस्बैंड को नहीं बताया होता है, जो कि उसके अब्बू के मौत के बाद उन्होंने वो घर खाली कर दिया होता है। उसके नीचे कोई एक बॉक्स होता है। तो कह रहे उसके अब्बू ने उसे एक बात कही थी कि जब भी तुम्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो तुम उस बॉक्स को लेके जा सकती हो। तो उससे आज से पहले उसे खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। वो जैसे तैसे अपने हस्बैंड के ऊपर ही गुजारा कर रही थी, बट जब उसका हाथ चला जाता है तो वो सोचती है कि कुछ ना कुछ इससे हो जाएगा। तो जब वो उस बॉक्स को खोलते हैं तो उसके अंदर बहुत सारा सोना निकलता है। तो हस्बैंड के दिमाग में एक बात आती है, वो अच्छा कारीगर तो होता है, वो कहता है मैं तुम्हें सोने का हाथ बना के दूंगा। तो वो उसके लिए अपनी बीवी को खुश करने के लिए, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर होती जा रही होती है इस टेंशन में कि उसका हाथ चला गया, तो वो उसे क्या करती है कि वो उसके लिए एक सोने का हाथ बनाता है। वो सोने का हाथ उसको लगा देता है, और बीवी बहुत खुश होती है कि मेरा जो हाथ है वो सोने का। आहिस्ता आहिस्ता ये बात पूरे गांव में फैलना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपको पता है छोटे गांव में बात बहुत जल्दी फैल जाती है। सारे गांव में पता चलना शुरू होता है कि इनकी जो वाइफ है ज़ैनब, उसका जो हाथ है वो सोने का है। तो सारे लोग दूर दूर से आके देखना शुरू हो जाते हैं। इसी चक्कर में वो लोग बहुत मशहूर हो जाते हैं, उन्हें बिज़नेस मिलना शुरू हो जाता है ट्रेडिंग का, और इस तरह से, और उनके हालात बहुत अच्छे होना शुरू हो जाते हैं। पहले वो बहुत गरीब होते हैं, वो इतने फेमस हो जाते हैं कि लोग दूसरे दूसरे गांव से उससे मिलने के लिए आते हैं, वो हाथ देखने के लिए आते हैं कि ये सोने का हाथ है। और उसी हाथ के लिए वो कहते हैं कि ये कारीगर इतना अच्छा है, और उसे बहुत काम मिलता है, बहुत पैसा मिलना शुरू हो जाता है, और वो बहुत जल्दी अमीर हो जाते हैं। होता है कि अब दिन गुजरते जाते हैं और वो औरत में थोड़ा घमंड भी आ जाता है, एटीट्यूड आ जाता है कि मेरे पास बहुत पैसा आ गया, मेरा सोने का हाथ है, और ये सारी चीज़ें। तो बट वो उसका हस्बैंड उससे कहता भी है कि भाई देखो, इसको नहीं करो, इस तरीके से नहीं सोचो। वो लोगों को अपने से कमतर समझना शुरू हो जाती है। बहुत सारे नौकर चाकर होते हैं उसके आसपास, बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी होती है। एक दिन ऐसा होता है कि वो बीमार पड़ जाती है, और बीमार भी ऐसे पड़ती है कि वो ठीक नहीं हो रही होती। वो हर हकीम के पास लेके जाते हैं, हर जो भी उस वक्त के डॉक्टर्स होते हैं उसके पास लेकर जाते हैं, क्योंकि उनके पास पैसा तो होता है। तो वो अपने डॉक्टर्स को दिखाते हैं कि इसे क्या हो गया है, क्यों नहीं ठीक हो रही है।
بہت سارے لوگوں کے جانے کے بعد انہیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ جو سونے کا ہاتھ لگایا تھا وہ اسے انفیکشن دینا شروع ہو گیا اس کی باڈی میں، اور وہ انفیکشن زہر بنتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ سلولی مر رہی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ آپ ایک کام کرو، اس ہاتھ کو نکلوا دو۔ تو وہ اس کی وائف کہتی ہے یہ تو پاسبل نہیں ہے، دنیا کی کوئی بھی چیز مانگ لو مجھ سے، بٹ یہ ہاتھ میں نہیں دوں گی، میں مر جاؤں گی لیکن یہ ہاتھ نہیں دوں گی۔ تو اس کا ہسبینڈ اسے بہت سمجھاتا ہے کہ دیکھو ہاتھ دے دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم زندہ بچ جاؤ۔ وہ کہتی ہے نہیں، مجھے مرنے دو، میں نے بہت اچھی زندگی گزار لی، بس مجھے ایسے ہی مرنے دو، مجھے میرے اس ہاتھ کے ساتھ بس میری ایک شرط ہے کہ اس ہاتھ کو نکالنا نہیں، اس ہاتھ کو اسی کے میرے باڈی کے ساتھ ہی دفن کر دینا۔ تو اس کا ہسبینڈ کہتا ہے ٹھیک ہے، وہ اسے بہت پیار کرتا ہوتا ہے۔ وہ اس کی کچھ ٹائم گزرتا ہے، وہ بہت بیمار ہوتی ہے، بیڈ ریسٹ پہ چلی جاتی ہے، اٹھا نہیں جاتا، چلا نہیں جاتا، بہت کمزور ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو اسے وہ دفنا دیتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جو ہسبینڈ ہے آہستہ آہستہ اس کا ڈاؤن فال شروع ہو جاتا ہے۔ ڈاؤن فال ایسا ہوتا ہے کہ وہ ڈیپتھ میں آنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے اوپر بہت سارے قرضے چڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کا پیسہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وہ ایسا سوچنا شروع ہوتا ہے کہ وہ جو ہاتھ تھا وہ ان کے لیے لکی تھا، اور وہ اس کے لیے پیسہ لے کر آیا تھا ان دونوں کے لیے۔ تو پہلے تو وہ ایسی اس کے دماغ میں کوئی بات نہیں آتی، وہ بہت ٹرائی کرتا ہے ادھر ادھر لوگوں سے مدد مانگنے کی، بٹ کچھ نہیں ہوتا۔ وہ بہت زیادہ ڈیپتھ میں اور زیادہ چلا جا رہا ہوتا ہے، ہر چیز بیچ دیتا ہے، سب چیزیں کر دیتا ہے۔ تو اس کے دماغ میں ایک رات کو یہ بات آتی ہے کہ وہ ہاتھ جو اپنی بیوی کا ہے وہ ہے تو سونے کا، وہ جا کے اس قبر سے نکال لاتا ہوں۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ جاتا ہے اس چیز کو، پہلے بہت ہمت کرتا ہے کہ جاؤں کہ نہیں جاؤں، پھر وہ اسے ہمت کر کے جاتا ہے اور بولتا ہے کہ میں وہ ہاتھ نکال کے لاؤں گا، اور وہ جاتا ہے وہاں پہ اور وہ قبر اس کی کھودنا شروع کرتا ہے۔ ٹائم تو کافی گزر گیا ہوتا ہے، تو وہ اسے کھودتا ہے اور اس کے اندر اس کا ہاتھ ہوتا ہے، اور وہ ہاتھ نکال لیتا ہے۔ ہاتھ نکالنے کے بعد وہ جب چلنا شروع ہوتا ہے، پیچھے سے اسے قدموں کی آواز آنا شروع ہوتی ہے۔ وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو کوئی نہیں ہوتا۔ اس کے بعد وہ بولتا ہے شاید ہوا ہے، رات ہو رہی ہے۔ وہ پھر چلنا شروع ہوتا ہے، پھر پیچھے سے اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی آ رہا ہے، قدموں کی آواز آ رہی ہے، بٹ وہاں کوئی نہیں ہوتا۔ پھر اس کے بعد وہ چلتا جاتا ہے، اسے ایسا فیل ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے بہت قریب آ گیا کوئی، تو وہ بھاگنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ بھاگتا ہے اور بھاگتے بھاگتے اپنے گھر پہنچ جاتا ہے، اور گھر جا کے وہ اپنے دروازے کھڑکیاں سب کچھ بند کر دیتا ہے۔ تو اسے ڈر لگ جاتا ہے کہ پتہ نہیں کون تھا میرے پیچھے، اور جب وہ پیچھے دیکھ رہا تھا کوئی نہیں تھا۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک دم سے آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ میرا ہاتھ واپس دے دو، میرا ہاتھ واپس دے دو، اور وہ آواز اس کی بیوی کی آواز ہوتی ہے۔ اور اس کا ہسبینڈ جو ہے وہ بالکل شاکڈ ہو جاتا ہے کہ یہ کیسے ہو گیا، اور وہ بہت ڈر جاتا ہے، اور وہ آواز اسی کی بیوی کی ہوتی ہے، اور بس ایسا فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ دروازہ جو ہے وہ بجانا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے میرا ہاتھ واپس دے دو، میرا ہاتھ واپس دے دو۔ وہ بھاگتا ہوا جاتا ہے، اپنے روم میں لیٹ جاتا ہے، اور دروازہ اس کا بھی بند کر دیتا ہے، اور ایک بلینکٹ کے اندر گھس جاتا ہے، اور ہاتھ اس کے پاس ہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ آوازیں دینا شروع ہوتی ہے پھر سے، میرا ہاتھ مجھے واپس دے دو، میرا ہاتھ مجھے واپس دے دو، اور وہ آواز اونچی ہوتی جاتی ہے اور اونچی ہوتی جاتی ہے اور بہت اونچی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈر جاتا ہے بہت زیادہ، اور وہ کہتا ہے ہاں میرے پاس ہے، یہ لو۔ وہ اسے دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ عورت وہاں سے چلی جاتی ہے۔ وہ چلی جاتی ہے، اور اس کے بعد تھوڑے دن گزر جاتے ہیں، اور رفیق بھی غائب ہو جاتا ہے۔ کسی کو نہیں پتہ چلتا کہ رفیق کہاں گیا، اور اس ہاتھ کا کیا ہوا، اور کس طریقے سے وہ اس کو وہ مر گیا یا بچ گیا، اس کو کیا کیا، کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ اور آج بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ جب اس قبرستان کے پاس سے گزرا جاتا ہے تو وہاں سے آواز آتی ہے کہ میرا ہاتھ واپس دے دو۔ اب یہ کہانی ایسی ہے کہ اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اس طرح کی چیزیں پھیلائی گئی ہوں اور وہ ہاتھ لے کے کہیں بھاگ گیا، اور یا ہو سکتا ہے سچ میں وہ اپنا ہاتھ لے کے واپس چلی گئی ہو اور اسے اس نے اپنے ساتھ ہی لے گئی ہو۔ تو یہ کہانی تھی دوستو آج جو میں نے آپ کو سنائی ہے، اور امید کرتی ہوں کہ یہ سٹوری آپ کو بہت پسند آئی ہو۔ تو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اور میں پھر سے آپ کو یہی کہوں گی کہ آپ پلیز اپنی سٹوریز مجھے بتائیں۔ ابھی بھی میرے پاس 1-2 سٹوریز ہیں جو لوگوں نے مجھے واٹس ایپ پہ بھیجی ہیں، وہ ان کی ریئل لائف سٹوری ہیں۔
तो वो भी मैं बताऊंगी। तो बीच बीच में मैं ऐसे फिक्शनल एंड पर्सनल जो भी लोग मुझे भेजेंगे वो मैं स्टोरी उनकी सुनाऊंगी, और मैं वेट करूंगी कि आप लोग भी मुझे अपनी स्टोरी बताएं, अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस बताएं, और मैं वो लोगों के साथ शेयर करूं। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। बाय।